बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाज़िया सबार से मैं इकबाल जो नाज़रीन, हमारा ये जो ख़ित्ता है इसके अंदर ये जो माशरा, गांव या आम लोग हैं, ये किसी दफ्तर के अंदर हों तो आपने देखा होगा कि इन सब का एक अलमिया है। और आपको भी बहुत सी जगहों पर ऐसे लोगों से वास्ता पड़ा होगा जो आपसे ताकतवर हैं, लेकिन किसी मामले में आप उनसे जीत गए हों, दलील में, हक सच में, या अपना कोई बात करने में आप उनसे, आपकी दलील उनसे ज़्यादा मजबूत हो। तो हमारे यहाँ जो रवाज है वो क्या है कि चाहे वो गांव का वडेरा हो, नंबरदार हो, किसी कंपनी का मैनेजर हो, किसी दफ्तर का, या स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी का प्रिंसिपल हो, या फिर किसी बड़े बिजनेसमैन का कोई एमडी हो, जब वो अपने से कमज़ोर शख्स पर किसी बात का दबाव डालता है तो कमज़ोर उसके आगे अगर अपनी दलील से बात करे और खड़ा हो जाए, तो जब वो ताकतवर हार जाता है दलील से, तो फिर वो एक पॉइंट रखता है। वो ये कहता है कि बाकी सारी बातें ठीक हैं, लेकिन तूने मेरी बेइज्जती करवा दी। ये जो बात तूने फ़लाँ फ़लाँ के सामने की थी, ये मुझे अकेला कह देता। ये जो तूने बात की थी, इसमें फ़लाँ के सामने मेरी बेइज्जती कर दी। या फिर वो ये कहता कि तूने ये जो बात की है, ये इस तरह से ना कहता, इस तरह से कह देता तो मैं तुम्हारी बात मान जाता। या मुझे ये वाली जो रिक्वेस्ट थी वो ऐसे नहीं, ऐसे कर देता तो मैं मान जाता। यानी आप समझ गए होंगे कि हमारा इस माशरे के अंदर जो अलमिया है वो ये है कि जो ताकतवर है या जो आपसे सीनियर है, चाहे वो आपका बॉस हो, आपका मैनेजर हो, आपका मालिक हो, आपके गांव का वडेरा हो, या किसी भी जगह पे हो, तो उससे हक और सच बात मानने में इतनी मुश्किल और दिक्कत पेश आती है कि फिर वो आएँ बाएँ शाएँ करना शुरू हो जाता है। बिल्कुल यही पैटर्न हमारे इस मुल्क के अंदर उस ताकतवर रजीम और उस ताकतवर हलके के अंदर भी पाया जाता है। इमरान खान जो पिछले 2 साल से जेल के अंदर है, आप सबको पता है कि जिसके अंदर आलमी रिकॉर्ड कायम किए गए, यानी उस केसेस के हवाले से भी, इल्ज़ामात के हवाले से भी, बेबुनियाद इल्ज़ाम के हवाले से भी, इलेक्शन के हवाले से भी। लेकिन वो शख्स जहाँ से उसने अपनी मैच्योर लाइफ शुरू की, उससे लेकर इस वक्त तक अगर वो 70+ उसकी एज हो गई है, तो उसने कहीं भी शिकस्त नहीं मानी। चाहे वो क्रिकेट का मैदान हो, सोशल मैदान हो, तामीर और तरक्की का मैदान हो, आखिर में उसने सियासत का मैदान चूज़ किया। तो ये हम कह सकते हैं कि उसने सियासत का वर्ल्ड कप भी जीत लिया। अब जब वो जेल में बंद है तो केसेस पे केसेस, केसेस पे केसेस जो ताकतवर हल्का इस मुल्क का था वो बनाता रहा। जो हुकूमत थी, जो स्टैब्लिशमेंट, जो हुकूमत थी, जो ब्यूरोक्रेसी थी, जो जजेस थे, इनके कंधों पे जो सहारा था वो स्टैब्लिशमेंट का था। और स्टैब्लिशमेंट को जो सहारा था वो अमेरिका का था। यानी एक के बाद दूसरे, ऐसा आप कह सकते हैं कि कोई भी यहाँ पर खुद मुख्तार नहीं था। एक दूसरे पे के कंधे पे रखकर बंदूक चला रहा था, दूसरा दूसरे के कंधे पे रखकर बंदूक चला रहा था। लेकिन चला किस पे रहा था? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सामने थी, लेकिन वो इमरान खान पे चला रहा था। मकसद सिर्फ, चाहे वो अमेरिका हो, इस्टेब्लिशमेंट हो, या इस मुल्क की रजीम चेंज की सूरत में हुकूमत हो, इनका मकसद ये था कि हम इमरान खान को सियासत से माइनस करें और उसके बाद फिर हम और तुम और फिर मौजे ही मौजे। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये जो पीटीआई है, ये जो इसके अंदर लीडरशिप है, ये कॉमन से लोग हैं, इनके अंदर कोई इतना, ये कंप्रोमाइज किस्म के लोग हैं, ये आधा तुम आधा मैं वाले सेंस रखने वाले, ये नज़रिया रखने वाले लोग हैं। लेकिन इमरान खान डटा रहा, डटा रहा, डटा रहा, यहाँ तक कि उसका आखिरी ये बयान इस हद तक था कि मैं मर सकता हूँ लेकिन ये वाली कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकता। फिर करते करते वो जो इनका ख्वाब था इस्टेब्लिशमेंट का कि अमेरिका में जो बाइडन ही रहेगा, हमारी मर्ज़ी की हुकूमत होगी, कहीं चेंज नहीं होगी, ट्रंप नहीं आएगा, क्योंकि बेशक मुल्कों की पॉलिसियाँ तो एक जैसी हैं, लेकिन पर्सनल जो हर शख्स की अपनी एक फितरत है वो बड़ी काउंट होती है।
تو اس میں جب ٹرمپ جیت گیا، حکومت آ گئی، تو انہوں نے پھر آئیں بائیں شائیں وہ جو گدڑ ببکیاں اور پھر دھمکیاں اور پھر تڑیاں اور پھر سوورنٹی اور پھر ہماری خود مختاری اور اس طرح سے بہت سی باتیں کی، لیکن بات وہی تھی کہ بکری کی ماں کب تک خیر منائے گی۔ آخر انہوں نے ماننا بھی ہے، دباؤ بھی آنا ہے اور بہت کچھ ہے، ان کا سارا انٹرسٹ، سارا مفاد امریکہ سے جڑا ہوا ہے، ایون یورپ سے جڑا ہوا ہے۔ اب یہ صرف عمران خان کو کبھی بنی گالا کا، کبھی کے پی کے کا، کبھی کہیں کا، کبھی کہیں کا جو آفر کرتے ہیں وہ بھی وہ نہیں مان رہا۔ پھر دیکھیں کہ اس طاقتور نمبردار نے، مینیجر نے، یا اس ملک کے اس ادارے نے جو سب کو ہانک رہا ہے، اس نے کیا چال چلی کہ حافظ نعیم صاحب، جماعت اسلامی والے، جو جماعت اسلامی شروع سے ہی پرو اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ چاہے لیاقت باغ میں بیٹھے یا کہیں احتجاج کرے، اس کے اندر وہ اسی ڈگڈگی پہ ناچتی ہے جو اس کو اسٹیبلشمنٹ اسے نچاتی ہے یا ڈگڈگی بجاتی ہے۔ حافظ نعیم صاحب کے حوالے سے آپ سوشل میڈیا پہ، ویلاگرز پہ بہت سے تبصرات، تجزیہ جتنے بھی کرنے والے ان سے سن چکے ہوں گے کہ انہوں نے ایک بونگی ماری کہ کراچی میں کسی اور کے مینیج کیے ہوئے جلسے پہ یہ کہا کہ عمران خان وہاں پر اسرائیل کو کنڈم کرے یا ایسا بیان دے کہ امریکہ جو اسرائیل کی حمایت کر رہا ہے اسے وہ اس کی مزاحمت کرے، اور کیوں نہیں کرتا۔ میں حافظ نعیم صاحب یا کسی جماعت اسلامی یا کسی اس پہ بات نہیں کرتا، کیونکہ پاکستان کے اندر میر جعفر، میر صادقوں کی بھرمار ہے، ایک پتھر اٹھاؤ تو 10 میر جعفر اور میر صادق نکلتے ہیں، چاہے وہ میڈیا ہو، اسٹیبلشمنٹ ہو، بیوروکریسی ہو یا حکومت ہو۔ لیکن یہ سارا کچھ کیوں کیا جا رہا تھا، یہ کیوں بیان دلوایا جا رہا ہے؟ تاکہ عمران خان امریکہ کے حوالے سے اسرائیل کے خلاف بیان دے، جو اس سے پہلے وہ کئی درجنوں دفعہ دے چکے ہیں، وہ بیان دے اور پھر وہی ہم اٹھائیں اور یہ کہیں امریکہ کو کہ یہ دیکھیں عمران خان آپ کے خلاف ہے۔ یعنی کیسی کیسی چالیں جو چلنی تھی وہ چل رہے ہیں۔ یعنی اسٹیبلشمنٹ نے اپنی ساری حرکتیں جب دیکھی کہ ہم ناکام ہوئے، پھر انہوں نے کچھ ایسے ستارہ شناس بٹھا دیے جو یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کا ستارہ ڈوبنے والا ہے۔ پھر انہوں نے کچھ ایسے جو ہاتھ دیکھنے والے نجومی ٹائم لوگ وہ بھی میڈیا میں لا کر ایسا مایوسی پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ بھی انہوں نے دیکھا کہ اب ناکام ہے۔ لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی کہ چاہے یہ نمبردار ہو یا یہ وڈیرا ہو یا یہ ادارے کا کچھ بھی سربراہ ہو یا ملک کو چلانے والا کوئی اینٹی ہو، کیسے انہیں سمجھ نہیں آتی اور کیوں یہ اس کو ایلیمینیٹ کرنا چاہتے ہیں، اور کیوں اپنے آپ کو صرف اپنے مفاد کے لیے، اپنی کرسی کے لیے پورے ملک کو اور عوام کو داؤ پہ لگانا چاہتے ہیں۔ لیکن لگائیں گے تو کب تک، چلائیں گے تو کب تک؟ یہ چیز انہیں کیوں سمجھ نہیں آتی؟ مجھے لگ یہ رہا ہے کہ اب یہ اس نوبت پہ پہنچ چکے ہیں کہ چلیں ہم صرف اور صرف اتنا کر دیں کہ آپ ہمیں ایک بات کا ایک موقع دے دیں کہ ہم اس کو بیس بنا کر یہ کہیں کہ چلیں جی ہم آپ کو ریلیز کرتے ہیں۔ اس پہ انشاءاللہ پھر تفصیل سے بات ہوگی کہ ہمارے ساتھ بھی بہت دفعہ ایسے ہوا کہ کہیں کوئی خبر یا کوئی کالم ایسا لکھا جس پہ کسی کو تکلیف ہو گئی، تو اس نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے، آپ صرف اور صرف یہ والی بات بیچ میں سے کہہ دیں تو ہم یہ کہیں گے کہ جی چلیں جی آپ نے ہمارے ساتھ کہیں نہ کہیں تردید کر دی ہے۔ تو ایسے طاقتور یہاں پر اس ملک کے اندر ہیں، لیکن ایسا ہوگا بھی نہیں اور ایسا اس سے پہلے بھی نہیں ہوا۔ فطرت ہے، جس طرح سے یہ ہماری ہاں رجیم چینج والی فطرت نہیں بدلتی، اسی طرح سے عمران خان کی جو ڈٹ جانے اور مقابلے والی فطرت ہے وہ بھی نہیں بدلے گی۔ ایک بار جنجو کو اگلے ویلاگ تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔